आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम प्राइम मिनिस्टर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब, अस्सलाम वालेकुम। जनाब आर्मी चीफ़ जनाब कमर जावेद बाजवा साहब, हजूर मैं आपकी खिदमत में एक पैगाम अर्ज़ करना चाहता हूँ, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान जिस सूरत हाल से दो चार है, इसमें जो मसाइल दरपेश हैं, जो ख़ास तौर पर हमारे मुआशी मसाइल हैं, और इस वक्त जो मुख्तलिफ़ किस्म की आफ़ात का सामना है, जिस तरीके से अब सैलाबी सूरत हाल का सामना है, मुख्तलिफ़ इलाक़ों में लोग बेरोज़गारी से दो चार हैं। तो सर ऐसे हालात में हम मुल्क इस वक्त बहुत सारे मसाइल में घिरा हुआ है। इन तमाम मसाइल से निकलने का हल, इसमें सर मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जितने भी पहले हुक्मरान गुज़रे हैं, उनका ज़्यादातर दारोमदार इस बात पर था कि वो बैरूनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में लाएं और पाकिस्तान को तरक्की और खुशहाली के रास्ते पर गामज़न कर सकें। मुल्क को इन तमाम मसाइल से निकालने के लिए या तो ये हल है कि हम अपने वसाइल को बरूए कर लाएं, या फिर ये हल है कि हम बैरूनी सरमायाकारी को यहाँ पर तक़वियत दें और मुल्क को मसाइल से निकालें। ठीक है, तो अगर हम बैरूनी सरमायाकारों को पाकिस्तान में लाते हैं, उनकी शराइत, उनके साथ मुआहदे जो तय पाते हैं, उसमें मुल्की सालमियत को गिरवी रखा जाता है। ठीक है, और यही काम जो गुज़श्ता अदवार में जो हुक्मरान गुज़रे हैं, उन्होंने भी इसी रवश पे काम किया है, जिसका नतीजा ये है कि कई ऐसे महंगे मुआहदे उन्होंने तय किए जिसमें अवाम जो है वो बदहाली का शिकार हैं। उनको बिजली, पेट्रोल, गैस के भारी बिलों का सामना है, जिसकी वजह से महंगाई जो है वो अरूज पर है। ठीक है, कारोबारी सूरत हाल हमारे मुल्क में ज़ाती तौर पे कोई भी शख्स आज़ादी से अच्छे तरीके से कोई भी कारोबार शुरू करे, उसके लिए बहुत सारी मुश्किलात का सामना है। ये हकीकत है कि इस वक्त पीटीआई हुकूमत मुख्तलिफ़ तरीके से जो लोन स्कीम वगैरह बैंकों के ज़रिए नौजवानों को कर्ज़े देकर कारोबार चलाने के लिए मराहत फ़राहम कर रही है, लेकिन ये चीज़ नाकाफ़ी है। दूसरा पहलू जो है वो ये है कि इमरान खान साहब की हुकूमत ने एक इस बात को अपने मंशूर का हिस्सा बनाया कि हम करप्ट हुक्मरानों को एहतसाब के कटहरे में लाकर उनसे लूटी हुई कौमी दौलत वापस लाएंगे और उस दौलत से फिर आगे मुल्क को तरक्की और खुशहाली पर चला सकेंगे। लेकिन वो मरहला इस सुस्त रवि का शिकार है और उसमें कोई खातिर ख़्वाह रिज़ल्ट सामने नहीं आ रहे। ठीक है, क्योंकि हमारा जो अदालती निज़ाम है उसमें बहुत सारी बेज़ाब्तगियाँ हैं, और यही वजह है कि वो लोग जो कि ताकत में होते हैं, वो कानून को जो है ना, वो कानून के हाथ से बासानी निकल जाते हैं अपने वसाइल को बरूए कार लाते हुए। तो अगर तो हम इस बात पर बैठे रहे कि जी जिन लोगों ने करप्शन की है उनसे हम मुल्क की लूटी दौलत को वापस लाएं और उनको कानून के कटहरे में लाते हुए इस बात को पाया तकमील तक पहुंचाया जाए, तो ये बात जो है वो अगली 2 दहाइयों तक भी मुझे मुमकिन नज़र नहीं आती। दूसरी बात, अगर हम इसी रवश पे चलते रहे तो आवाम जो है उसका जीना पहले ही जो कि हराम हो चुका है, वो और भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार हो जाएगी। यहाँ तक कि अक्सर लोग जो हैं वो ख़ुदकुशी करने पर मजबूर हो जाते हैं। मैंने सर आपको अपने वीडियो पैगामात में पहले भी अर्ज़ किया था कि हमारे मुल्क के इस वक्त सबसे अहम 3 बड़े मसाइल हैं: गुर्बत का ख़ात्मा, फ़ंड राइजिंग और कर्ज़ों से निजात। हमारा मुल्क जो कि बहुत सारे कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, और ये साबका अदवार के हुक्मरानों के नाकर्दा अज़ाइम का नतीजा है। मेरी आप
दो हज़रात से, जो कि इस वक्त मुल्क की सबसे पावरफुल और शख्सियात हैं, जिसमें तीसरी पावरफुल शख्सियत चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है। तो अगर आप मुल्क में टाइम क्लॉक बैंकिंग के नाम से एक तरीक़ेकार को राइज करते हैं, उससे ना सिर्फ आप ऐसे करप्ट लोगों को आप रोक सकते हैं, सरमायाकारी बढ़ा सकते हैं। जिन लोगों के पास पैसा पड़ा है वो उसके हिस्सेदार शराकतदार बनेंगे, गरीब आदमी भी उसमें शामिल हो सकता है। तो काइंडली मेरे इस आइडिया पर आप ज़रूर गौर कीजिए, इस पे अमल दरामद कीजिए, क्योंकि टाइम क्लॉक बैंकिंग को सिर्फ स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ही राइज कर सकता है। और ये टाइम क्लॉक बैंकिंग का मैं थोड़ा सा आपको ज़िक्र कर दूं कि इसमें आप एक टिकट जारी करें जिस पर ख़रीदने की डेट और बेचने की डेट। अब ख़रीदार जो है वो उसको ख़रीदेगा बैंक से, बेचेगा उसको फिर वापस बैंक को ही, ठीक है। लेकिन उसका टाइम पीरियड मुकर्रर होगा कि अगर वो 50 रुपये वाला टिकट ख़रीदता है तो वो एक हफ़्ते के बाद दोबारा बैंक को रिफ़ंड हो जाएगा और ख़रीदने वाले को उसके इवज़ 100 रुपया रिटर्न होगा। दूसरा टिकट जो कि 100 रुपये का होगा, उसके लिए मुद्दत मियाद होगी 15 दिन की। ख़रीदने वाला 100 रुपये में बैंक से ख़रीदेगा और फिर 15 दिन के बाद वापस बैंक को ही रिटर्न करेगा, तो उसको मिलेंगे वापस 200 रुपया। अब 200 रुपये का टिकट जो है वो एक ख़रीदने वाला ख़रीदेगा तो उसकी मुद्दत मियाद होगी 1 माह की, और 1 माह के बाद उसको रिफ़ंड होंगे 400 रुपये। तो इस तरीके से, क्योंकि मईशत का असूल है कि जिस मुल्क के अंदर दौलत की गर्दिश तेज़ होती है उस मुल्क की आवाम खुशहाल होती है। जिस मुल्क में दौलत की गर्दिश स्लो होती है उस मुल्क की आवाम बदहाल होती है। अगर आप इस इंतज़ार में रहे कि बैरूनी सरमायाकारी आए हमारे मुल्क में और हमारा मुल्क खुशहाली और तरक्की की मंजिल तय कर सके, हमारे मुल्क के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत बड़ा फुकदान है, जो इस वक्त कराची शहर जिस आफत से गुज़र रहा है, और जितने भी हमारे शुमाली इलाका जात हैं जिसमें जो सूरत हाल स्वात की देखी हैं, मुख्तलिफ जितने भी हमारे शुमाली इलाका जात के शहर हैं, तो वहाँ पे आपको पता है कि बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे मैदानी इलाके हैं। मैंने सर अपनी वीडियो पैगाम में जब इमरान खान साहब की हुकूमत बनी थी उस वक्त भी मैंने मैसेज ये कन्वे किया था, लेकिन पता नहीं हुकाम बाला तक मेरी ये बात पहुंच सकी है या नहीं, या मेरी ये बात जो है वो मीडिया आगे पहुंचाना चाहता है या नहीं, आई डोंट नो। मैंने उस वक्त भी इन्हीं 3 मसाइल का भी ज़िक्र किया था और साथ ही साथ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को ये एक छोटी सी गुजारिश की थी कि अगर वो 3 वज़ारतों यानी रेलवे का निज़ाम, आबपाशी का निज़ाम और साथ ही साथ वज़ारत ख़ज़ाना को एक अच्छे ढंग से चलाने में कामयाब हो जाते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि पाकिस्तान जो है वो अपनी तरक्की की मनाज़िल बआसानी तय कर सके। तो इंशाअल्लाह ताला इस उम्मीद के साथ कि मेरा ये पैगाम आप तक ज़रूर पहुँचेगा, और तमाम इस पैगाम को सुनने वालों से मेरी ये गुजारिश होगी कि बाहैसियत एक मुहिब वतन पाकिस्तानी होने के मेरे इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और फॉरवर्ड किया जाए, और इसको ताकि ये मेरा पैगाम हुकाम बाला तक पहुंच सके और मेरी इस तजवीज़ पर गौर किया जा सके। मैं एक साइंटिस्ट भी हूँ और एक रिसर्चर भी हूँ। मेरे नज़दीक बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जिसमें अभी तक हमारी साइंसी टेक्नोलॉजी वो अभी अपना भरपूर किरदार अदा नहीं कर रही, क्योंकि मैं ज़ाती तौर पर थर्मोडायनामिक्स के असूल पे काम कर रहा हूँ कि हर चीज़ बुलंदी से निवान की तरफ आती है। निवान से ऊंचान की तरफ जाने के लिए या तो कोई मुशक्क़त तलब काम करना पड़ता है
یا کسی خاص ایندھن کی ضرورت پیش آتی ہے۔ تو اس اصول کے پیش نظر میں ذاتی طور پر ایک ایسا انجن بنانا چاہتا ہوں جو کہ خودکار نظام کے تحت یعنی ویٹ بیلنس کے اصول اور گریویٹیشنل فورس کی مدد سے ورک آؤٹ کر سکیں، تاکہ ہم اپنے توانائی کے مسائل کو بآسانی حل کر سکیں۔ دوسرے نمبر پہ قرآن پاک میں سورۃ رعد کی آیت 17 میں بتایا گیا ہے کہ سنوان و غیر السنوان یسقیٰ بماء واحد، کہ ایک ایک جڑ سے کئی نکلنے والے اور ایک ایک جڑ سے کئی نکلنے والے کے خلاف ایک ہی تنہ کے ہوتے ہیں جنہیں ایک ہی طرح کے پانی سے سیراب کیا جاتا ہے۔ تو اس آیت مبارکہ میں روٹ پریشر کا اصول جو ہے وہ بیان کیا گیا۔ ہر باشعور شخص یہ جانتا ہے کہ درخت کی جڑ جو ہے وہ زمین سے پانی جذب کرتی ہے اور درختوں کے پتوں تک یعنی بلندی کی طرف پانی ٹریول کرتا ہے، اور پتوں کے اندر پودے کی خوراک تیار کرنے کا عمل وقوع پذیر ہوتا ہے، جس کے نتیجے میں پودا پھلتا پھولتا ہے۔ تو میں اس اصول کے تحت واٹر پمپ ٹیوبویل بنانا چاہتا ہوں جو کہ درخت کی جڑ کے اصول کے تحت کام کر سکے اور اس پہ آپ کو کوئی بھی ایندھن صرف کرنے کی ضرورت پیش نہ آئے، جو کہ تھرمو ڈائنامکس کے اس اصول کے پیش نظر ممکن ہے، لیکن میرے ذاتی وسائل اور میری ذاتی رکاوٹیں اس وقت میرے اس مقصد میں حائل ہیں کہ میں اپنے ان منصوبوں کو پایہ تکمیل تک پہنچانے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہو پا رہا۔ میں نے آج سے 19 سال پہلے لاہور چڑیا گھر میں 5 چیتوں کی کھائی میں چھلانگ لگا کر دنیا کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اور مسئلہ کشمیر کو حل کروانے کے لیے ایک نظریہ پیش کیا تھا، اور وہ نظریہ میں نے اس بنیاد پر پیش کیا تھا کہ میری یہ بات انڈین میڈیا، امریکنز اور امریکن میڈیا کے کانوں تک پہنچ سکے، لیکن بدقسمتی سے میری جو خبریں وغیرہ شائع ہوئیں اس میں انہوں نے میرا وہ پیغام تو دنیا تک نہیں پہنچایا، برکیف انہوں نے اپنے اخباروں میں خبروں میں جو کہ ہمارے ملک کی قومی اخبار ہیں، خبریں، آواز اور اس میں روزنامہ پاکستان، چند ایک اخبار تھے جنہوں نے میری اس خبر کو شائع کیا، لیکن انہوں نے مجھے کوئی تسلی بخش پیغام نہیں آگے دنیا تک پہنچا سکے کہ یہ شخص یا تو ذہنی پاگل ہے یا پھر اس کا یہ ذہنی توازن درست نہیں۔ تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پھر اس کے مجھ پر معاشرتی کیا اثرات مرتب ہوئیں گے، اور میں نے پچھلے 19 سال سے اپنی سروائیول کو کس طریقے سے مینٹین رکھا ہوا ہے۔ میں وہ پیغام آج بھی پوری دنیا کو یہ پہنچانا چاہتا ہوں کہ یہ کوئی ایک میرا ذاتی طور پہ پیغام نہیں ہے، یہ پیغام میں آپ کو جو پہنچا رہا ہوں یہ اللہ تعالیٰ کے منشور اور اس وقت جتنے بھی ہمارے اسلامی تعلیمات اور ان سب کا نچوڑ ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کا جو مفہوم ہے، جس طریقے سے ہم جب بھی اردو کا پیپر دیتے ہیں تو اس میں ایک مرکزی خیال لکھا جاتا ہے، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کا مرکزی خیال اپنی حدیث مبارکہ سب و شکم میں اس طریقے سے بیان کیا تھا کہ جو تمہارے دونوں جبڑوں کے درمیان ہے اور جو تمہاری دونوں ٹانگوں کے درمیان ہے اس کی ضمانت تم ہمیں دے دو، جنت کی ضمانت ہم تمہیں دیتے ہیں۔ اس پیغام میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پاک کے مکمل طور پر مرکزی خیال کو بیان کر دیا تھا۔ اب میں آپ کے سامنے ساگر صدیقی کی ایک نظم پیش کرنے جا رہا ہوں جس میں انہوں نے اپنے الفاظ میں قرآن پاک کے مکمل طور پہ مرکزی خیال کو بیان کیا ہے، اور پھر اس کے بعد میں آپ کے سامنے اپنا نظریہ پیش کروں گا جو کہ
میری اپنی تعلیمات کی روشنی میں جو میری ذاتی طور پہ ریسرچ ہے۔ تو ساگر صدیقی لکھتے ہیں کہ برگشتہ یزداں سے کچھ بھول ہوئی ہے، بھٹکے ہوئے انسان سے کچھ بھول ہوئی ہے، تاحد نظر شعلے ہی شعلے ہیں چمن میں، پھولوں کے نگہبان سے کچھ بھول ہوئی ہے۔ جس عہد میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی، اس عہد کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے۔ حوروں کی طلب اور میں و ساگر سے ہے نفرت، زاہد تیرے عرفان سے کچھ بھول ہوئی ہے۔ اب یہ میں نے آپ کو دو باتیں اہم بتا دیں۔ اس سے ہٹ کر علامہ اقبال صاحب کی جو شاعری ہے اور پھر دوسرے ایسے اسلامی اشعار ہیں جو کہ بہت زیادہ ایک طویل میرا میسج بن جائے گا، جو کہ اس وقت میں آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتا، لیکن جو میں نے ذاتی طور پر نظریہ پیش کیا تھا وہ میں آپ کے سامنے پیش خدمت کرتا ہوں۔ عورت اور مرد کائنات کی اکائی ہیں، مرد آسمان کا نمائندہ ہے، عورت زمین کی نمائندہ ہے، ایک کے بغیر دوسرے کا وجود ادھورا ہے۔ دونوں کائنات کا حصہ ہیں، دونوں کے اندر کائنات کا محیط ہے، ایک کے بغیر دوسرے کا وجود ادھورا ہے۔ اگر ان دونوں کو اپنے اندر چھپے کائنات کے رازوں کا علم ہو جائے تو پوری دنیا کو بغیر کسی جنگ و جدل کے فتح کرنے کے لیے صرف ایک جوڑا ہی کافی ہے۔ جب میں نے لاہور چڑیا گھر میں چیتوں کی کھائی میں چھلانگ لگائی تھی، اور اس وقت جب میں بیڈ پہ پہنچا اور میں اس وقت بول نہیں سکتا تھا، میں نے لکھا ہوا پیغام دیا تھا جو کہ اس وقت کے صحافی لوگ جو میرا انٹرویو کرنے آئے تھے، اور میں نے ان کو مخاطب کر کے کہا تھا کہ دی نیوز اور ڈان والے میرا یہ میسج امریکنز اور انڈینز کے نام یہ پیغام پہنچا دیں۔ وہ پیغام میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ڈگنیٹی آف دا وومین از ان ڈینجر اینڈ دا اسٹرگلز آف مین آر گوئنگ ٹو ویسٹ۔ Nothing it means that we must avoid sex, but problem is to find out the hidden mistakes in the process of sex, because the prosperity and the solution of worldwide problems are hidden behind the solution of this matter۔ اردو میں اس کا ترجمہ میں بیان کر دیتا ہوں تاکہ وہ لوگ جو انگلش نہیں سمجھ سکتے وہ بھی اس ترجمے کو بآسانی سمجھ سکیں۔ عورت کی عظمت خطرے میں ہے، مرد کی تمام کاوشیں ضائع ہو رہی ہیں۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہم مرد اور عورت کے ملاپ سے پرہیز کریں۔ مسئلہ اس بات کا ہے دونوں کے ملاپ کے طریقہ کار میں چھپی غلطیوں کو تلاش کریں، کیونکہ خوشحالی اور دنیا کے تمام مسائل کا حل اس مسئلے کے حل میں چھپا ہوا ہے۔ میں اپنا یہ پیغام ہندو مذہب کو ماننے والوں اور امریکنز جو اس وقت بہت ہی زیادہ باشعور اور بہت زیادہ علمی اعتبار سے اعلیٰ ظرف پہ سمجھی جانے والی قوم، اور ٹیکنالوجی اور ترقی اور پاور میں سمجھی جانے والی قوم، میں ان تک یہ پیغام پہنچانا چاہ رہا تھا تاکہ میں ان کے ساتھ نیگوسیشن کے ذریعے ایک ایسا ماحول کریٹ کر سکوں جس کے تناظر میں کشمیر کے لوگوں کو آزادی حاصل ہو سکے۔ ہندو مذہب کو ماننے والے لوگ، ان کی اپنی جو تعلیمات ہیں اس میں بہت ساری ایسی چیزیں موجود ہیں۔ تمام مذاہب کے لوگ، ان کے اندر جو سب سے بڑا ایک ایسا رکاوٹ کا باعث موضوع ہے وہ یہ ہے کہ ایک مسلمان شخص دوسرے مذہب کے گھرانے میں شادی نہیں کر سکتا، یعنی کہ نہ ہی شادی کا جو کانسیپٹ ہے، مثلا نہ ہی ایک کوئی یہودی لڑکی مسلمان سے شادی کرنا پسند کرے گی، نہ ہی ہندو لڑکی مسلمان سے پسند کرے گی، نہ مسلمان ہندو لڑکی سے شادی جب تک کہ ان کے درمیان مذاہب کی رکاوٹ موجود ہے۔ اور اسی بات سے جڑے ہیں مختلف ایسے معاملات جس سے انسانیت خوار ہو رہی ہے، انسانیت مسائل کا شکار ہے، اور انسانیت اپنے طاقت دوسرے پر مسلط کرنے کے لیے ایسے قوانین اور ایسے ضابطوں پر چل رہی ہے جس سے دنیا تباہی کی طرف بڑھ رہی ہے تیزی کے ساتھ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔